बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने अल बुराक ड्रोन के साथ आज दुश्मन के परखच्चे उड़ा दिए। बहुत बड़ी कार्रवाई की गई है जिसमें नाज़रीन जो मरने वाले दहशतगर्द हैं उनको जब चेक किया गया है तो बड़े अजीबो गरीब किस्म के इंकशाफात हुए कि वो कौन लोग थे। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नमक हराम अफगान तालिबान ने बाकायदा तौर पे पाकिस्तान के खिलाफ एक खुदकुश बमबार यूनिट जो है वो कायम कर दी है और पाकिस्तान को बड़े खतरे के हवाले से धमकी दी गई है इस यूनिट के एक खुदकुश बमबार की। और वो वीडियो वायरल है, एक पूरी जिस तरह से फौज होती है इस तरह से इन्होंने खड़ा किया इस यूनिट को। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी अजीबो गरीब है कि पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दों को ख़त्म करने का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान के जरी जवान इस वक्त दुश्मन के तमाम तर जो हथकंडे हैं उनको नाकाम बनाते हुए रूट इनकी जहां जहां पे इनकी जड़ें हैं उन जड़ों से इन्हें उखाड़ फेंक रहे हैं, वो चाहे बलूचिस्तान के अंदर हो चाहे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। इसमें पाकिस्तान के फौजी जवान और ऑफिसर जो हैं वो कुर्बानियां भी दे रहे हैं, अपनी जानें निछावर कर रहे हैं। और ये सिलसिला नाज़रीन अरसा दराज से चल रहा है, लेकिन अब पाकिस्तानी फौज के जो फील्ड मार्शल हैं जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने कहा जी हतमी तौर पे अब पहले वतन अजीज के अंदर इस सारे गंद को तल्फ किया जाए और उसके बाद जो है वो हमसाया मुल्क में जहां जहां पे भी इनकी रूट्स मौजूद हैं उसको खत्म किया जाएगा। तो नाज़रीन, अभी एक बड़ी कार्रवाई डेरा इस्माइल खान के अंदर की गई है। इसमें अल बुराक ड्रोन जो है उसका इस्तेमाल किया गया। और नाज़रीन, जो आप एक चीज़ नोट की होगी कि अब पाकिस्तान जो है वो बड़ी जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहा है दहशत गर्दों के यानी पहाड़ों के ऊपर जो बलूचिस्तान में इनके सेफ हेवन इन्होंने बनाए हुए थे और ऐसे इलाके जिनको ये समझते थे कि ये काबिल रसाई नहीं है, वहाँ पर अब जो इनकी ख़ास तौर पे थर्मल इमेजेस हैं जो सेटेलाइट के ज़रिए जो तस्वीर हासिल की जाती हैं उनके ज़रिए यानी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। नाज़रीन, ये होता ये है कि जहाँ पे हीट के सिग्नल मिलते हैं यानी पहाड़ों के ऊपर जहाँ पर भी कोई इंसानी जिस्म है उसमें हरारत होती है तो जो वहाँ पे हीट के सिग्नल जहाँ जहाँ मिलते हैं तो वो डिटेक्ट होते हैं और उसके बाद जो है वो इमेजेस जो है वो सामने आती हैं और फिर उन ठिकानों की निशानदही करके पहले तो पाकिस्तान ड्रोन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है और वहाँ पे अटैक करता है और उसके बाद जो पाकिस्तान के SSG यानी कि पाकिस्तान की जो स्पेशल कमांडो फोर्स है उनके ज़रिए फिर वहाँ पे मुकम्मल तौर पे ऑपरेशन क्लीन अप स्टार्ट किया जाता है और जो ज़ख्मी होने वाले हैं उनको फिर इस तरह से वासिल जहन्नुम किया जाता है। तो ये नाज़रीन इससे बड़ी बड़ी कामयाबियाँ मिल रही हैं और जो बड़े पैमाने पे दहशत गर्दाना अटैक्स हैं उनको बिफोर टाइम जो है वो काउंटर करने का टाइम मिल जाता है। और नाज़रीन, अभी एक बड़ी कार्रवाई के अंदर आज दहशत गर्दों की बड़ी तादाद जो है वो हलाक और ज़ख्मी हुई है। डेरा इस्माइल खान के अंदर नाज़रीन एक बड़ी कार्रवाई ड्रोन टेक्नोलॉजी के ज़रिए की गई जिसमें दहशत गर्दों की बड़ी तादाद मारी गई है। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो दहशतगर्द मारे गए हैं उनकी जो लाशें जो है वो सामने आई हैं तो एक दहशतगर्द नाज़रीन वो था कि जिस के जो है वो सरकमसीजन यानी खतने तक उसके नहीं हुए थे। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इनमें से बेशतर वो हैं, ज्यादातर वो हैं जो मुसलमान भी नहीं है, यानी इनका इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं, जिनको इस्लाम के नाम पे एक जिहाद के पीछे लगाया हुआ है। तो ये किराए के कातिल हैं। ये वो लोग हैं जो पैसे के लिए कुछ भी करते हैं कि अफगानिस्तान के अंदर आप पैसा इनको दे दें, अफगानिस्तान के अंदर चढ़ जाएं तो ये अफगानिस्तान में चढ़ जाएंगे। तो ये इनकी असल जो है वो हकीकत है। इससे पहले भी मुतअद्दिद मरतबा इस तरह के शवाहिद सामने आए कि जो पाकिस्तान के खिलाफ जंग कर रहे हैं उनमें से बड़ी तादाद जो है वो हिंदुओं की है जो कि अफगान तालिबान के साथ मिलकर पाकिस्तान के ऊपर अटैक कर रहे होते हैं। तो अब नाज़रीन इससे एक और चीज़ भी क्लियर हो गई
کہ جو لوگوں کو اب بیوقوف بنانے کا سلسلہ انہوں نے عرصہ دراز سے شروع کیا ہوا تھا وہ بھی اب ختم ہوا۔ اور دوسری جانب ملا عبدالضعیف جو ان کے افغان طالبان کے ایک بڑے اہم رہنما ہیں، اس نے چند دن پہلے ایک بات کی تھی، ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ ہمارے پاس جدید ٹیکنالوجی نہیں، لیکن ہمارے جو نظریاتی لوگ ہیں پاکستان کے اندر وہ بڑا خطرہ ہے۔ تو ناظرین، پاکستان کے اندر سے پھر جواب علماء کی جانب سے دیا گیا کہ اب وہ دور اگر وہاں پہ نہیں نہ رہا تو یہاں پر بھی وہ دور نہیں رہا۔ لوگوں کو بیوقوف بنانے کا اب بالکل بھی آپ کے پاس وہ نہیں ہے کہ ہتھیار کے جی آپ بیوقوف لوگوں کو بنائیں گے۔ اب لوگ آپ کی اصلیت جان چکے ہیں، حقیقت جان چکے ہیں کہ کون حق پر ہے، کون سچ پر ہے۔ تو اب کسی قسم کا آپ کو جو ہے وہ پاکستان میں موجود جو آپ کے سہولت کار تھے ان سے کسی قسم کی آپ کو توقعات نہیں رکھنی چاہیے، کیونکہ اب معاملہ جو ہے وہ اور طرف جا چکا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر سامنے آ رہی ہے، اور وہ خبر ناظرین اس حوالے سے بڑی غیر معمولی ہے کہ آپ کو پتہ ہے پاکستان اس وقت جس طرح کے حالات سے دوچار ہے، ان حالات کے اندر پاکستان کے پاس متعدد آپشنز موجود ہیں بھارت یہ فتنہ الخوارج جو ہیں ان کو ٹھوکنے کے، لیکن پاکستان جو ہے وہ ابھی فی الحال ٹالریٹ کر رہا ہے۔ افغانستان کے اندر متعدد گروپ، ہم آپ کو متعدد مرتبہ بتا چکے ہیں کہ بڑے گروپس ہیں جو پاکستان سے رابطہ کر رہے ہیں جی کہ ہمیں آپ گو تھرو دیں اور ہم افغان طالبان رجیم کو جو ہے وہ یہاں سے کک آؤٹ کریں۔ اس سلسلہ میں جو پنشیر سے قیادت ہے شمالی اتحاد کی، احمد مسعود کا بیٹا ہے، اس کے علاوہ جو جنرل رشید دوستم ہے وہ، اور دیگر جو گلبدین حکمت یار جو ان کے گروپس ہیں، وہ پاکستان کو کہہ رہے ہیں جی کہ ہمیں صرف آپ اشارہ کریں تو دیکھیں ہم ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ لیکن پاکستان ابھی تک جو ہے وہ نہیں چاہ رہا کہ ان معاملات کے اندر الجھے، کیونکہ ان کے اندر جو آپس کے اختلافات ہیں وہ کافی زیادہ ہو چکے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی ناظرین جماعت الاحرار اور یہ جو گلبدین حکمت یار اور یہ جو ٹی ٹی پی نور ولی محسود گروپ ہے، ان کی آپس میں بھی متعدد جھڑپیں جو ہیں وہ مختلف صوبوں کے اندر ہو چکی ہیں۔ تو ان کے آپس میں بھی دھڑے بازی کافی زیادہ ہو چکی ہے اور افغان طالبان حکومت کی بھی کافی زیادہ ہو چکی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ پاکستان کے لیے اس لیے حوصلہ افزا ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ خود آپس میں ہی ایک دوسرے کے خلاف لڑ کے مریں گے۔ ایک اور ناظرین جو خبر ہے وہ افغان طالبان کی حقیقت کے حوالے سے، کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے پاکستان کے خلاف جو دہشت گرد حملے کرنے والا ہے اس کو ایک اہم ترین عہدہ جو ہے حکومتی عہدہ دیا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ افغان طالبان کی حقیقت کیا۔ اور آج ناظرین ایک ویڈیو میں نے دیکھی ہے جس میں انہوں نے کچھ دن پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے کابل یونیورسٹی کے اندر بڑی تعداد میں بھرتیاں شروع کر رکھی ہیں۔ اس میں ناظرین ایک افغان طالبان فوجی ہے جو انہوں نے ایک مطلب دہشت گردوں کی ایک نئی جماعت بنائی ہے دہشت گردوں کو بھرتی کر کے۔ تو اس نے کہا جی کہ پاکستان کے خلاف حملے کا حکم ہوتا ہے تو پہلا میں بندہ ہوں گا جو پاکستان میں جا کے پھٹے گا۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف باقاعدہ طور پہ یہ خود کچھ حملہ آور جو ہیں وہ افغانستان کی حکومت ٹرینڈ کرتی ہے۔ اب تو حکومت نے باقاعدہ طور پہ افغان طالبان حکومت نے پاکستان کے خلاف یہ یونٹ بھرتی کی ہے جی پاکستان کے خلاف جنگ ہوگی تو وہ بندہ کہتا ہے جی کہ میں تمہارا کمانڈر ہوں تو سب سے پہلے میں پاکستان میں جا کے پھٹوں گا اور وہاں پہ تباہی مچاؤں گا۔ تو یہ ان کی حقیقت ہے۔ اب کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں رہا کہ یہ جو افغانستان کے اندر بیٹھی ہوئی رجیم ہے یہ پاکستان دشمن اور نمک حرام ہے، یہ سرٹیفائڈ نمک حرام ہے۔ اب ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی رعایت جو ہے وہ برتنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔